बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 6 जनवरी 2026 मंगल का दिन। नाज़रीन किराम, ईरान पर अब तक के सबसे बड़े हमले के हवाले से तैयारियां। मशरिक़ वुस्ता, मिडल ईस्ट इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुका है। किस तरह से आलमी मीडिया इस वक्त कंफर्म कर रहा है कि द नेक्स्ट 72 आवर्स, अगले 72 घंटे इंतहाई अहम होने जा रहे हैं। ईरान के करीब, ईरान के साहिल के करीब भी अमेरिका के जासूसी वाले तैयारे, सर्वेलेंस वाले तैयारे और ड्रोन्स वो भी देखे गए हैं। इस पूरे के पूरे सिनेरियो में इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है, इसमें रॉयटर्स ने यह कंफर्म किया है कि ईरान को अब ये लगता है और ईरान के ऑफिशियल्स का ये बिलीव है कि भाई अमेरिका हमारे पर हमला कर सकता है। अमेरिका और इस्राइल मिलकर ईरान में कोई स्ट्राइक कर सकते हैं और प्रीटेक्स्ट जो है वो ईरान के अंदर होने वाले मुजाहरे, और अगर वो मुजाहरे पुरतशद्दुद होते हैं और सिचुएशन जो है वो वॉलेटाइल होती है तो उसके कॉन्टेक्स्ट में ये सब कुछ जो है ये किया जा सकता है। वेनेजुएला में जो हुआ उसके बाद अब इस हवाले से बाज़गश्त और ज्यादा बढ़ गई है। ईरान पर कल एक बहुत बड़ा साइबर हमला भी हुआ, हमने उस हवाले से व्लॉग भी किया। दुनिया भर से 1,20,000 हैकर्स ने ईरान का जो कम्युनिकेशंस का नेटवर्क है उसको हैक करने की कोशिश की। बड़ा साइबर हमला था और अब जो सूरत हाल है, जो लेटेस्ट 4-5 बड़ी अपडेट्स हैं वो बहुत अहम है। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन वही दरखास्त जो पिछले चंद व्लॉग्स में मैं आपके सामने रख रहा हूं कि हमारे चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जाता है। ये रिपोर्टिंग का असर जाहिर करना आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें और एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें, यह बहुत अहम है। इसके साथ ही साथ जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे यह दरखास्त होगी कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अच्छा, अब जल्दी जल्दी खबरों पर आते हैं। खैर, ईरान के अंदर जो मुजाहरे हो रहे हैं इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग हैपनिंग ये हुई है कि ईरानी हुक्काम ने ये ऐलान किया है कि लोगों पर मुआशी दबाव कम करने के लिए हर शहरी को माहाना माली अलाउंस दिया जाएगा। सरकारी तर्जुमान जो हैं फातिमा मुहाजिरानी, उन्होंने सरकारी टीवी को बताया कि हर फर्द को माहाना 10 लाख तोमान, तकरीबन 7 अमरीकी डॉलर्स जो है उसके बराबर रकम दी जाएगी, जो 4 माह के लिए उनके अकाउंट्स में क्रेडिट की सूरत में मुंतकिल की जाएगी। उन्होंने वजाहत की कि यह रकम नकद के बजाय क्रेडिट की शक्ल में होगी, जिसे मखसूस अशियाए ज़रूरिया की खरीदारी के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा और इसका मकसद अवाम पर मुआशी दबाव को कम करना है। यह सहूलत तमाम ईरानी शहरियों को 4 माह तक फराहम की जाएगी। गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी के मुताबिक ईरान की आबादी 8 करोड़ 50 लाख से जायद है, जहां कम अज कम माहाना अखराजात तकरीबन $100, जबकि औसत तनख्वाह लगभग $200 के करीब है। ईरान में रोजमर्रा खरीदारी के लिए ज्यादातर अफराद नकद रकम के बजाय मोबाइल फोन और डेबिट कार्ड के जरिए ही अदायगियां करते हैं। गुज़श्ता 1 साल के दौरान ईरानी करेंसी अमरीकी डॉलर के मुकाबले में 1/3 से ज्यादा अपनी कदर खो चुकी है, जिसके बायस अवाम की कुव्वत खरीद में शदीद कमी और मुल्क भर में बेचैनी हुई, जिसके तनाजुर में जो एहतजाज हैं वो हुए। 12 अफराद इंक्लूडिंग सिक्योरिटी ऑफिसर्स और सिक्योरिटी एहलकार और आम लोग 12 इसमें कम अज कम मारे जा चुके हैं। 40 शहरों तक ये एहतजाज जो है इसका दायरा कार फैल चुका है। अच्छा, इस सब के अंदर एक तरफ तो अब इन प्रोटेस्ट्स को ईरान जो है वो बड़े तरीके से काउंटर करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि ईरान को जो अमेरिका ने धमकी दी है कि अगर इन प्रोटेस्टर्स पर गोली चलाई तो अमेरिका आकर ईरान के लोगों की मदद करेगा, विच इज़ इन अ वे उसी तरह का सिनेरियो जो वेनेजुएला के अंदर हुआ। रीजंस डिफरेंट हैं। निकोलस मादुरो के ऊपर नार्को टेररिज्म का चार्ज है, यहाँ पर ईरान के लोगों को बचाने का प्रीटेक्स्ट है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान में ईरानी सफीर जो है रजा अमीरी, उन्होंने ईरान के सुप्रीम लीडर से मुतल्लिक झूठ और मुज़हिका खेज इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि भाई सुप्रीम लीडर अवाम और मुल्क के चौकस सिक्योरिटी इदारों के शाना बशाना खड़े हैं। अच्छा, ये जो स्टेटमेंट इनकी आई है पाकिस्तान में ईरानियन एम्बेसडर की, वो इसलिए आई है क्योंकि खबरें चल रही हैं कि सुप्रीम लीडर जो है ईरान के वो मॉस्को जा सकते हैं और उनका रास्ता जो है वो तैयार कर लिया गया है। एक्सट्रीम सूरत के अंदर वो अपने मुल्क को छोड़कर चले जाएंगे। तो ईरान ने अब ऑफिशियली इस हवाले से ईरान के जो सुफरा हैं, ईरान ने डिप्लोमेसी जो है वो स्टार्ट कर दी है और इस चीज को प्रोपेगेंडा करार दिया है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब सेनेटर ग्राहम है, लिंडसे ग्राहम,
یہ اس وقت بڑے ایکٹیو ہیں ایران کے خلاف, ڈونلڈ ٹرمپ کے قریب بھی ہیں. کہتے ہیں دا پیپل آر این اوپن ریوولٹ, لوگ جو ہیں وہ کھلی بغاوت کر رہے ہیں. دے چوز ناٹ ٹو لیو دس وے اینی مور, انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس طرح سے نہیں جینا. ان لائک اوباما کے برعکس پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ اب ایران کے لوگوں سے اپنا منہ نہیں پھیرے گا. اچھا, مڈل ایسٹ کے جو سورسز ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ مڈل ایسٹ کے حوالے سے مڈل ایسٹ کے سورسز اور ساؤتھ ایشیا انڈیکس نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ یو ایس اینڈ اسرائیل کین لانچ اے جوائنٹ ملٹری آپریشن اگینسٹ ایران ان دا نیکسٹ 72 آورس. یعنی اگلے 72 گھنٹے جو ہیں ان میں ایک جوائنٹ آپریشن جو ہے وہ ایران کے خلاف ہو سکتا ہے. اوپن سورس انٹیلیجنس جو اور فلائٹ ٹریکنگ ڈیٹا جو ہے, یعنی کوئی بھی شخص اسے کنفرم کر سکتا ہے, وہ اس وقت انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ انکریزڈ یو ایس ملٹری ایئر ایکٹیویٹی مڈل ایسٹ کے اندر بھی اور مڈل ایسٹ کی جانب بھی. یعنی مڈل ایسٹ کی جانب بھی امریکہ کی فضائی ایکٹیویٹی بڑھ گئی ہے, یعنی وہاں پر کچھ نہ کچھ پہنچ رہا ہے, اور مڈل ایسٹ کے اندر بھی. اور اس سب کے اندر جو C-17 گلوب ماسٹر 3 ہے جو کہ کارگو ایئر کرافٹ ہے, جس میں آپ جنگی ساز و سامان یا کچھ بھی پہنچا سکتے ہیں, ایک یہ, اور دوسرا ری فیولنگ ٹینکرز, یعنی جہازوں کی ری فیولنگ جو ہے وہ بڑی ضروری ہوتی ہے جنگی حالات میں. یہ موومنٹس جو ہے ناظرین کرام, جو mid 2025 میں ایران کی نیوکلیئر فیسلٹیز پر, پہلے تو ایران اور اسرائیل کی جنگ ہوئی اور پھر امریکہ نے B-2 بمبار بھیجے تھے نا, اور ایران کی نیوکلیئر فیسلٹیز کے اوپر ایک سٹرائک ہوئی تھی. اسی طرز کی پری سٹرائک لاجسٹکس ہیں جو اندازہ لگ رہا ہے. اسی طرح کی موومنٹس جو ہیں وہ اس وقت بھی دیکھی گئی تھی جب یو ایس یہ کرنے جا رہا تھا, اور اس سب کے اندر یوں لگ رہا ہے کہ اس ریجن کے اندر کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے. اور اس مرتبہ امریکہ جو ہے, لاسٹ ٹائم امریکہ براہ راست ایران اسرائیل جنگ میں نہیں آیا, وہ آیا, اس نے اینڈ کیا اس جنگ کا نیوکلیئر سائٹ سے ہوتا ہوا آگے نکل گیا, اور یہ معاملہ پھر اس کے بعد دب گیا. الدوید ایئر بیس پہ ایران نے کچھ میزائل مارے, وہ لگے نہیں, لیکن دونوں سائڈز نے کہا کہ بھائی اب سیز فائر ہو گیا ہے. اب اس میں سب سے اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت ویسٹرن تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ آیت اللہ خامنائی جو کہ سپریم لیڈر ہیں, ان کے پاس کچھ ہی دن کی ونڈو ہے ٹو لیو دا کنٹری, اور اگر وہ نہیں کرتے تو پھر یہ ان کا اختتام ہوگا. اس طرز کی رپورٹس جو ہیں وہ چل رہی ہیں. وہیں دوسری جانب رائٹرز اب کیا کہہ رہا ہے؟ رائٹرز نے کہا ہے کہ ایران, رائٹرز کے دنیا کی ایک موقر نیوز ایجنسی ہے, رائٹرز کو ایرانین سورسز نے یہ بتایا ہے اور ایرانین آفیشلز نے یہ بتایا ہے کہ بھائی وی بلیو دیٹ دیر مائٹ بی ملٹری ایکشن بائی یو ایس اور اسرائیل امڈ دا پروٹیسٹ. اب ایرانین آفیشلز نے رائٹرز کو یہ کہا کہ بھائی ہمیں لگتا ہے کہ امریکہ یا اسرائیل یا دونوں مل کر ایران کے اوپر کوئی اسٹرائک یا کوئی ملٹری ایکشن کر سکتے ہیں ان احتجاجی تحریکوں کے دوران. آفیشلز بلیو دیٹ اینی شارپ گورنمنٹ کریک ڈاؤن آن رائٹرز could be used as a pretext for punitive action by US and Israel. اب جو آفیشلز ہیں ایران کے, انہوں نے کہا کہ بھائی اگر حکومت کریک ڈاؤن جو ہے وہ بڑا سخت کرتی ہے ان احتجاج کرنے والوں کے اوپر, یا ایون اگر یہ احتجاج پرتشدد ہوتے ہیں, یہ خونی احتجاج میں کنورٹ ہو جاتے ہیں, اور گورنمنٹ جو ہے وہ کریک ڈاؤن کرتی ہے, انٹینس اور شارپ گورنمنٹ ایکشن لیا جاتا ہے, یعنی بہت سخت قسم کا ایکشن ان کے خلاف لیا جاتا ہے, تو اسے ایک پری ٹیکسٹ کے طور پر استعمال کیا جائے گا ایران کے اوپر شدید ترین بدترین قسم کا فوجی ملٹری ایکشن, فوجی ایکشن جو ہے وہ کرنے سے پہلے اسے ایک پری ٹیکسٹ کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے. یہ کس کا کہنا ہے؟ یہ ان کے اپنے آفیشلز کا کہنا ہے, وچ از سم تھنگ ویری بگ اینڈ ویری ہیوج. اور لیٹس سی ان دا کمنگ ڈیز کیا ہوتا ہے. لیکن وینزویلا کے اندر جو ٹرمپ نے کیا اور امریکہ نے کیا وہ بھی ہمارے سامنے ہے. انتونیو گوتریس یو این کے جو یو این کے آپ کو پتہ ہے سیکرٹری جنرل ہیں, انہوں نے اسے غیر قانونی قرار دے دیا یو ایس ایکشن کو, بٹ امریکہ جو ہے اس نے جو کرنا تھا امریکہ نے تو کر دیا. اب ایران جو ہے وہ اس وقت ریڈار پر آ رہا ہے, اور اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح سے چیزیں جو ہیں وہ چلتی ہیں. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.